अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, बैठक प्रोग्राम जो था ना बहुत ही गौर से देखता हूँ। कुछ माह पहले तक तो मैं रेगुलरली देखता था, यानी कि जैसे ही आया फौरन देख लेता था। कुछ माह से जो था ना, कोई छः छः सात माह हो गए हैं, कुछ माह नहीं, काफ़ी सारे माह से इन रेगुलर हो गया हूँ। जितने भी अच्छे प्रोग्राम्स आते हैं उनको जब मौका मिलता है फिर मैं देखता हूँ। रज़ी दादा का, इमरान शफकत साहब का, और ये इमरान शफकत साहब का जो बैठक है इसको। अच्छा, बैठक के अंदर ना बहुत सारे जहन मौजूद होते हैं और बड़ा इंटरेस्टिंग प्रोग्राम होता है। लेकिन अब वो सूरज को चिराग दिखाने वाली बात है, मैं अपनी सी बात कर देता हूँ, क्योंकि ये ट्विटर और ये यूट्यूब वगैरह ना, ये अकाउंट्स ऐसे हैं कि आप अपना मैसेज भेज सकते हैं। देखें, कुछ लोग जिनसे मेरे राब्ते होते हैं उनमें ग्रेड 20 तक के ऑफिसर हैं, और ये सारे 18-20 ये इनका एक ग्रुप है। उनमें मतलब मेरे भी जो इंसाना एज आ स्टूडेंट रहता हूँ, तो वो तमाम लोग जो है ना ये प्रोग्राम्स देखते हैं, बड़े तवज्जो से देखते हैं, मुख्तलिफ तमाम के व्लॉग सुनते हैं, अपनी राय फिर देते हैं। तो मैं अब उनमें से ना एक काश की हुई आपको बात बता रहा हूँ। ये जो कुरान पाक है ना, ये बिल मना नहीं है बल्कि बिल लफ्ज़ है। लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ा जाता है, फिर इसके तर्जुमे होते हैं, फिर उनको बताया जाता है कि ये इसके मायने ये हैं। यानी कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, ये एक सूरत है। इसके सिर्फ उर्दू के अंदर मायने जिनसे ना आप ढूंढें तो एक हमें वो जो सिलेबस में पढ़ाया गया कि ना उसका कोई बाप है, ना उसकी कोई माँ है, ना वो किसी का बेटा है, ना उसने, फिर बेशुमार जो है ना आपको उसके मायने नज़र आएंगे। तो जबकि जो बिल्कुल परफेक्ट कोशिश करते हैं वो बिल्कुल ही मुख्तलिफ कोशिश करते हैं। अब सिर्फ बात को समझाने का या करने का मतलब ये है कि जब ये बैठक में प्रोग्राम शुरू होता है ना, तो बहुत ही इल्म की बातें होती हैं। इसमें दो नुकसानात होते हैं। एक, जब कोई बात शुरू करता है तो उसको बीच में टोक कर दूसरा बंदा बात शुरू कर देता है, और ये सारे इल्म वाले हैं, एक से बढ़कर एक इल्म वाले हैं। जैसे वजाहत मसूद साहब हैं, क्या बात है उनकी। रज़ी दादा हैं, क्या बात है उनकी। भट्ट साहब हैं, क्या बात है। अच्छा, इसी तरीके से बाकी सुमरो साहब हैं, उनका एक अपना जो है ना सोर्स है, उनकी एक बात करने का तरीका है। तो बाकी भी दीगर लोग, मैं जो छोटे भाई हैं उनका नाम मैं भूल जाता हूँ हमेशा। तो सारे के सारे जो है ना एक से बढ़कर एक है। अच्छा, मसला कहाँ पे बनता है तमाम दुनिया के अंदर। अब ये जो मैंने बताया ना कि कुरान पाक बिल लफ्ज है, जो वही है वो बिल लफ्ज है, वो बिल माना नहीं है। माना तो बेशुमार होते हैं। मसला ये होता है, कोई रज़ी दादा ने बात कही, उसके किसी ने माने आखिज किए और उसके ऊपर तबसरा कर दिया, ये बहुत ही गलत बात होती है। और दुनिया के अंदर जितनी मीटिंग्स में इंतशार के वजूहात होती हैं ना, वो यही होती हैं। इवन हम एक प्रोग्राम करते हैं SMT, छोटे भाई हैं मेरे, वो अक्सर जो है ना मेरे बात का मतलब निकाल के उसके ऊपर तबसरा शुरू कर देते हैं। मैं फिर जो है ना गुस्से में आ जाता हूं कि भाई मेरे कहने का मतलब ये नहीं था। वो कहते हैं कि नहीं, इसका तो मतलब यही था। वो अपने मेरे से बहुत ज्यादा अक्लमंद है, समझदार हैं, मेरे से बहुत ज्यादा फॉलोवर हैं उनके। लेकिन मैं ये कहता हूं यार, मेरा मतलब ये नहीं था, और ना मेरा वो मतलब होता है। वो क्यों मतलब निकाल के, ठीक है मतलब निकालें, अपने इजाद के लिए निकालें, समझें कि भाई ठीक है आप गलत कह रहे हैं, मेरी समझ में यही आ रही है, ये बात कहें तो ठीक है। लेकिन वो ये कहें कि आपका मतलब ये है, लिहाजा जो है ना उसका जवाब ये है। भाईजान, वो जो जवाब आप दे रहे हैं वो मेरे बात का जवाब नहीं दे रहे, वो आप मेरे पर इल्जाम लगा के उस इल्जाम का प्रोपगंडा कर रहे हैं। बैठक प्रोग्राम में बहुत तकलीफ के साथ मैं ये कहूं कि यही रवैया जो है ना बहुत ही खतरनाक है, जिसकी वजह से इतना बड़ा प्रोग्राम जो है ना वो इतना छोटा हो जाता है जिसका कोई हिसाब नहीं। बाजे बाजे टाइम इतनी आला बात होती है, और उसके बाद जो है ना वो जो क्या कहते हैं बात होती है ना, वो इतनी नीचे गिर जाती है कि वो जो है ना बहुत मामला संभालना मुश्किल हो जाता है। अच्छा, ये एक आम आदमी के लिए तो कोई मसला नहीं है, मैं भी बहुत ही आमों का भी आम आदमी हूँ, भले चौंसा नहीं हूँ, तौंसा या चौंसा चौंसा नहीं हूँ,
لیکن بہت ہی عام سا آدمی ہوں. لیکن جو بہت ذہین آدمی ہوتے ہیں نا وہ چڑھتے ہیں ایسی باتوں سے. اور میں آپ کو ایک اور جو انسان بات بڑی غلط کر رہا ہوں کہ نبی پاک پر نا ایک وحی اتری تحفہ، یعنی کہ وحی دو ہوتی ہیں، یہ بات یاد رکھیے. تو وحی ہوتی ہے جو قرآن پاک کا حصہ بنی، اور ایک وحی ہے خفیفہ ہوتی ہے جو حدیث قدسی بھی کہلاتی ہے. ٹھیک ہے، جو قرآن پاک کا حصہ نہیں بنی، وہ بھی نبی پاک کے اوپر وحی اترتی تھی. تو ایک مجھے نہیں پتا کہ وہ وحی تھی یا کہ وحی خفیفہ تھی، لیکن نبی پاک باہر آئے تو صحابہ اکرام نا الجھ رہے تھے بے معنی بات پر نا، ایک دوسرے کو نا نیچا دکھانے کی کوشش کر رہے تھے، نعوذ باللہ، یعنی کہ ایک بے معنی بحث کر رہے تھے. تو نبی پاک کو نا اتنا غصہ آیا. تو صحابہ کرام نے جب یہ بات دیکھی تو بہت دم پریشان ہوئے کہ یہ ہم سے کیا ہو گیا. تو نبی پاک نے کہا کہ میں ایک تحفہ دینے کے لیے تمہیں آ رہا تھا، اور تمہارے اس رویے کی وجہ سے وہ بات میرے ذہن سے نکل گئی. یعنی کہ آپ بتائیں کہ اللہ کا نبی اور درجہ، اور صرف اس بات کی وجہ سے دماغ سے وہ بات نکل گئی. اب وحی کا سلسلہ تو ختم ہو چکا، نبی پاک کا کیا ہوا ہے، اپنا وحی کا سلسلہ ہی ٹوٹا ہے نا. یہی تو آخری نبی کی نشانی کہ جو سلسلہ تھا وہ ٹوٹ گیا، بس اب اس کے بعد کوئی سلسلہ نہیں ہوگا، جو آتا ہے جھوٹا ہی آتا ہے. لیکن یہاں پر جو بات میں نے آ رہی ہے، جو فکس آ رہی ہے کہ جب آپ الجھ پڑتے ہیں نا تو جو دماغ کے اندر اچھی بات ہوتی ہے نا وہ تہس نہس ہو جاتی ہے. کیونکہ کوئی شک نہیں ہے کہ ہم نے راہ جو سی نا ادھر سے ہی لینی ہے. ہم نے تاریخ پڑھنی ہے تو ہم نے تاریخ میں سے چیزیں کھینچنی ہے، اور یہ بھی تاریخ کی ہے. تو بات بہت لمبی ہو گئی، اور کیا کہتے ہیں تکلیف، کیونکہ یہ پروگرام یہ 4-6 بندوں کی پراپرٹی نہیں ہے. عمران شفقت صاحب کی، رضی دادا کی، وجاہت مسعود صاحب کی پراپرٹی نہیں ہے. یہ پاکستان کے عوام کی پراپرٹی نہیں ہے، یہ انسانیت کی پراپرٹی ہے. آپ علم والے لوگ ہیں، آپ کا فرض ہے کہ آپ علم بانٹیں. اگر آپ علم نہیں بانٹیں گے اور آپ کے پاس علم ہے اور وہ آپ قبر میں لے جائیں یا وہ اسی طرح سے ختم ہو جائے، مٹ جائے، تو اس علم کا فائدہ کیا؟ آپ کا فرض ہے کہ یہ علم بانٹیں. لیکن بے ڈھنگے بے طریقے سے اگر آپ بانٹنے کی کوشش کریں گے تو اس کے اندر خرابیاں بڑھ جائیں گی. کوئی شک نہیں ہے کہ میں سمجھ رہا ہوں جتنا میں دیکھتا ہوں، یا کہ یہ جو ایک محفل ہے بیٹھک کی، اس کے اندر جو کچھ اس وقت تک میں دیکھ رہا ہوں، جتنا معنی والا یہ پروگرام ہے، شاید ہی کوئی ہو. ایون میں نہیں دیکھ رہا کہ کوئی پی ٹی وی پہ یا کسی چینل پہ. لیکن جس جگہ پہ اس کو ہونا چاہیے، یہ تاریخ لکھ رہے ہیں آپ تاریخ ہیں جو لکھ رہے ہیں، کوئی دوسرا تاریخ نہیں لکھ رہا. میں جو منہ میں آتا ہوتا ہے اپنی معلومات اور ادھر ادھر کی چیزیں جو نا ڈال کے تو میں گھسیٹے جا رہا ہوں، اس کو ولاگ کہہ دیتا ہوں. یہ آپ ایک محفل لگاتے ہیں، تاریخ کی محفل، ایک دوسرے کے اوپر جو سا نا سبقت لے جانے کی کوشش نہیں. ٹائم دیں، برابر کا ٹائم کبھی بھی نہیں دیا جاتا، علم کے حساب سے دیا جاتا. لیکن مائک چھیننے کا حق کسی کا بھی نہیں ہوتا. چھوٹا آدمی بھی بڑی بات کرتا ہے، اور بڑا آدمی بھی چھوٹی بات کرتا ہے. یہ کوئی معنی کی بات نہیں. تو بہت معذرت کے ساتھ اس محفل میں بیٹھنے والا ہر شخص میرا استاد ہے، اور میں بالکل جو نا کہ تکلیف مجھے ایسی ہوتی ہے کہ میرے استاد جو نا میں ان کو ہی نہیں بتاؤں گا کہ مجھے یہ تکلیف ہے، تو میں کس کو بتاؤں گا. بہت معذرت کے ساتھ، بہت شکریہ. اللہ حافظ.